पंजाबी ज़ुबान हमारी मादरी ज़ुबान है। दुनिया में जिन कौमों ने तरक्की की है उन्होंने अपनी मादरी ज़ुबान को नहीं छोड़ा। हम अपनी मादरी ज़ुबान में अगर एमए या पीएचडी करना चाहें तो क्या इसका कोई फ़ायदा होगा? इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। आज इस हवाले से डिटेल डिस्कशन करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है जनाब सब दोस्त खैरियत से होंगे। मौसम जो है वो गर्मी की तरफ जा रहा है। एहतियात करें, अपना ख्याल रखें, गिरदोनवा के लोगों का ख्याल रखें। आज हम ये बात करेंगे कि क्या पंजाबी ज़बान जो कि पंजाब में रहने वालों के लिए मादरी ज़बान है, क्योंकि कौमी ज़बान हमारी उर्दू है। मज़े की बात यह है कि बहुत सारे पंजाब में रहने वाले स्टूडेंट्स को इस बात का आइडिया नहीं है कि हमारी नेशनल लैंग्वेज उर्दू है, जबकि हमारी मदर लैंग्वेज पंजाबी है। ये एक बहुत बड़ा डायलेमा है। उसकी रीज़न ये है कि हमें अपनी मादरी ज़बान पढ़ाई ही नहीं जाती। हम उस बच्चे को अच्छा नहीं समझते जो मादरी ज़बान बोले। ये कैसा मुल्क है कि जिसमें गवर्नमेंट भी इस बात पे ध्यान नहीं देती। ये आला हुकाम को इस तरफ ध्यान देना चाहिए कि हमारी जो मादरी ज़बान है वो पंजाबी है, और मेरा ख्याल है कि 90% न्यू जनरेशन उसको पंजाबी बोलनी ही नहीं आती, क्योंकि उनके वालिदैन ने भी घर में कभी पंजाबी नहीं बोली। तो इस बात का रीज़न ये है कि हमने कभी अपने निसाब में, सिलेबस में, करिकुलम में अपनी मदर लैंग्वेज को शामिल ही नहीं किया। बदकिस्मती ये है कि हम बच्चों को एडिशनल सब्जेक्ट के तौर पे कभी फ़ारसी पढ़ा रहे होते हैं, कभी अरबी पढ़ा रहे होते हैं, लेकिन जो ओरिजिनल लैंग्वेजेस हैं, जो हमारी नेशनल लैंग्वेजेस हैं, उनकी तरफ हमारा कोई फोकस नहीं है। दुनिया में जितनी भी कौमों ने तरक्की की, उन्होंने अपनी नेशनल लैंग्वेज में हमेशा इल्म हासिल किया। आप यूरोपियन ममालिक उठा लें, आप चाइना, रशिया, तुर्की, कोई भी मुल्क ले लें, वो आज भी अपनी नेशनल लैंग्वेज को प्रेफर करते हैं इंग्लिश पे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमने हमेशा इंग्लिश को ही प्रेफर किया। कौमी ज़ुबान को तो हम फिर भी किसी हद तक मैंडेटरी सिलेबस में रखते हैं कि वो इंटरमीडिएट तक जो स्टूडेंट्स हैं वो उर्दू को लाजमी पढ़ें, लेकिन जो हमारा पंजाबी का मादरी ज़ुबान का विरसा है उसको हमने खो दिया। आप एफए में पंजाबी रखें, आप बीए में ऑनर्स करें पंजाबी में, आप एमफिल करें, पीएचडी करें, लिटरेचर पढ़ें सही तरीके से पढ़ें, तो आज भी अगर आप देखें तो पंजाब की धरती पे उन पंजाबी शुआरा, शायर हजरात जिन्होंने सूफियाना कलाम लिखा, आज भी उनका नाम मौजूद है। जिस तरह बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह, हीर रांझा की दास्तान लिखी गई, हीर लिखी गई, वारिस अली शाह,
اسی طرح بے شمار آپ کو پنجابی میں لکھی ہوئی تحریریں ملیں گی. یہ وہ لوگ ہیں جو آج سے 400-500 سال پہلے 600 سال پہلے اس دنیا میں آئے, اس زبان میں اپنے خیالات کو لکھا, تحریر کیا اور اس دنیا کے لیے چھوڑ گئے, اور آج بھی ان کا نام باقی ہے. میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ ان لوگوں کا نام باقی ہے جن لوگوں نے اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنی زبان کو سینے سے لگایا, اس میں علم حاصل کیا اور اس کو دنیا میں چھوڑ کے گئے. آپ کے پاس اچھی آپشنز ہیں, کیونکہ یہ وہ فیلڈ ہے جس میں سیچوریشن کم ہوتی جا رہی ہے, اور ود دی پیسج آف ٹائم آپ کو اپنی مادری زبان کی بولنے والے لوگ کم ملیں گے, اور آپ دیکھیں گے کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب لوگ یہ کہیں گے کہ جناب ہمارے اسکول میں اردو پڑھانے والا کوئی نہیں ہے, ہمارے کالجز میں اردو کی سیٹس ویکنٹ ہیں, یونیورسٹیز میں اردو ڈپارٹمنٹ, اردو لٹریچر پہ ریسرچ کرنے والے لوگوں کا فقدان ہے, لوگ سٹرگل کریں گے, اور آپ دیکھیں گے ایک دن یہ وقت آئے گا. ہم عرب میں رہتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ عربی زبان کو پریفر کرتے ہیں, خواہ وہ واٹس ایپ کی چیٹنگ ہو یا کسی بھی انٹرنیٹ پہ آپ نے کوئی سرچ کرنی ہو, کوئی بھی کام کرنا ہو, آپ کو اردو اور عربی زبان جو ہے عرب ممالک میں پریفرنس پہ نظر آئے گی. خواہ وہ شخص انگلش ہی کیوں نہ بولتا ہو, لیکن جب بھی وہ پرسنل چیٹ کرے گا, واٹس ایپ کرے گا یا گوگل پہ ریسرچ کریں گے, تو وہ اپنی مدر لینگویج میں کریں گے, عربی زبان میں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میرے بھائی, آپ لوگوں کو دیکھ کے بھیڑ چال مت کریں, میں انجینئر بنوں گا, میں ڈاکٹر بنوں گا. یہ سب دنیا میں آئے اور آ کر چلے گئے, آپ نے بھی چلے جانا ہے, ہم نے بھی چلے جانا ہے, لیکن ایسا کام کر کے جائیں کہ لوگ آپ کو اچھے الفاظ میں یاد رکھیں. اپنی مادری زبان پہ ریسرچ کریں, اس کو پڑھیں, اس کے ادب میں یعنی کہ اس کے لٹریچر میں اضافہ کریں, اپنے علم اپنی ریسرچ کی بیس پہ. تو انشاءاللہ تعالی کامیابی آپ کے قدم چومے گی. میں پھر وہی بات کہوں گا کہ جتنا آپ نے زور سائنس مضامین پہ لگانا ہے, اگر آپ اتنا ہی زور آرٹس کے مضامین پہ لگائیں تو حلفاً انشاءاللہ تعالی کامیابی آپ کے قدم چومے گی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد.